अस्सलाम वालेकुम जी। तो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम 9th क्लास इंग्लिश का यूनिट नंबर 7, चैप्टर नंबर 7, लेसन नंबर 7, जिसका टॉपिक है सुल्तान अहमद मस्जिद और मॉस्क की एक्सरसाइज के अहम जो क्वेश्चंस हैं जो आपके एनुअल एग्ज़ाम जो 2022 में होने जा रहे हैं, जो उसमें सेट होने हैं। और 95% उम्मीद है कि पहले 5 चैप्टर्स में से 80% आपका जो पेपर का वेटेज है वो आएगा। क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव में बात कर रहा हूँ, लिहाजा आपने पहले 5 चैप्टर्स अच्छे तरीके से और बाकी भी चैप्टर्स को आपने अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना है। तो आज हम इसमें यूनिट नंबर 7 के अहम सवालात भी पढ़ेंगे, बल्कि हम सारे सवालात पढ़ेंगे जितने भी एक्सरसाइज के हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, वाई सुल्तान अहमद मस्जिद इज़ ऑल्सो नोन एज ब्लू मॉस्क। रिपीट करता हूँ, वाई सुल्तान अहमद मॉस्क, क्यों सुल्तान अहमद मस्जिद इज़ ऑल्सो नोन, भी जानी जाती है, एज ब्लू मॉस्क। एज का मतलब होता है के तौर पे, के तौर पे। ब्लू मस्जिद, नीली मस्जिद के तौर पर भी सुल्तान अहमद मस्जिद को क्यों जाना जाता है? तो इसका जवाब क्या है, क्या वजह क्या है असल में? तो ये वजह पूछी जा रही है। द रीज़न इज़ बीइंग आस्क्ड व्हाई दिस मॉस्क इज़ फेमस एज ब्लू मस्जिद। सो व्हाट इज़ द salient feature of this mosque? So the answer would be, it is also known as blue mosque because of the blue tiles that embellish its interior. अब देखें, it is also known, ये भी जानी जाती है as blue mosque, नीली मस्जिद के तौर पे। इसे नीली मस्जिद भी कहा जाता है because of, की वजह से, द ब्लू टाइल्स, नीले टाइलों की वजह से, जो पत्थर की नीले पत्थर की जो टाइलें लगी हुई हैं ना, उस वजह से इसे कहा जाता है। दैट एम्बेलिश, दैट डेकोरेट, जो सजाती हैं, इट्स इंटीरियर, इसका जो अंदरूनी हिस्सा है, मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में बेसिकली नीली टाइलें लगी हुई हैं। तो उस नीली टाइलों की वजह से ना मस्जिद बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। अंदरूनी जो हिस्सा है मस्जिद का, उसे नीली टाइलों से आरास्ता किया गया, सजाया गया है। तो इसी वजह से, बेसिकली यही वजह है कि इसे ब्लू मस्जिद भी कहा जाता है। सो दोबारा पढ़ देता हूँ, इट इज़ ऑल्सो नोन एज अ ब्लू मॉस्क बिकॉज ऑफ द ब्लू टाइल्स दैट एम्बेलिश इट्स इंटीरियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हु वाज अपॉइंटेड एज द आर्किटेक्ट ऑफ द मॉस्क। Who was appointed as the architect? Architect कहते हैं जो आर्किटेक्चर बेसिकली जो तामीरात का माहिर होता है ना, उसे कहते हैं आर्किटेक्ट। कोई चीज़ बनाने वाला, तामीर करने वाला, जिसे आप कह सकते हैं नक्शा बनाकर उस पर अमल दरामद करवाने वाला शख्स, जो बिल्डिंग का नक्शा बनाता है, ठीक है, और फिर उसके मुताबिक वो सारे का सारा आपको एस्टीमेट वगैरह दे देता है कि इतना ये मटेरियल लगेगा, इतने मज़दूर, इतने मिस्त्री, इतना टाइम, मतलब इतनी कॉस्ट आएगी। ये सारा कुछ मतलब आर्किटेक्ट जो होता है ना, उसकी ज़िम्मेदारी होती है। तो कौन था मेमार, किसको मुकर्रर किया गया था मस्जिद का? तो इसका आंसर है द रॉयल आर्किटेक्ट, शाही जो माहिर तामीरात था, सदफ हार महमद आगा। ये उस बंदे का नाम है, सदफ हार महमद आगा, ये बंदे का नाम है। वाज अपॉइंटेड फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ द मॉस्क। मॉस्क की बजाय आप मस्जिद का वर्ड इस्तेमाल करें, मस्जिद, ऑफ द मस्जिद। शाही मस्जिद की तामीर के लिए शाही मेमार ये सैयद लिखा गया है, सदफ हार महमद आगा को मुकर्रर किया गया था। तो आर्किटेक्ट मेमार को कहते हैं, बनाने वाले को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वाई वाज अ हैवी आयरन चेयर। ये गलत लिखा हुआ है, ये चेन है, CHAIN, चेन।
Why was a heavy iron chain hung at the entrance of the court? جو مسجد کا صحن تھا، بہرحال یہ عدالت ہے تو ایک پرسپیکٹو میں مسجد کو اللہ کی عدالت بھی کہتے ہیں، تو بہرحال آپ نے اس کا ترجمہ عدالت نہیں کرنا، آپ نے مسجد کا صحن کرنا ہے. تو یہ کرسی نہیں ہے بلکہ یہ زنجیر ہے، زنجیر لٹکائی گئی تھی. Why was a heavy iron chain n آپ اسے کر لیں آر کو، ہنگ لٹکائی گئی تھی at the entrance داخلی راستے پر of the court مسجد کے صحن کے جو داخلی راستہ ہے اس پر بھاری لوہے کی زنجیر کیوں لٹکائی گئی تھی؟ اس کا کیا تھا؟ It was put there so that the Sultan had to lower his head every time he entered in the court to ensure humility. اب دیکھیں it was put there، یہ وہاں پر لٹکائی گئی تھی یا رکھی گئی تھی so that تاکہ the سلطان بادشاہ کو had to lower جھکانا پڑتا his head اس اپنا سر every time ہر اس وقت he entered جب وہ داخل ہوتا in the court کس میں؟ اس دربار میں، اللہ کے دربار میں، مطلب مسجد میں to ensure humility اپنی عاجزی کے لیے، اپنی عاجزی کیا کرنے کے لیے؟ آج کل نا مکھیاں بہت زیادہ ہیں. تو عاجزی کو یقینی بنانے کے لیے کیا تھا؟ وہ سلطان اپنا سر جھکاتا تھا. نیکسٹ کویسچن ہے ہاؤ ڈز دی انٹیریئر آف دی ماسک یا مسجد لک؟ ہاؤ ڈز دی انٹیریئر اندرونی حصہ جو تھا آف دی مسجد لک وہ کیسا لگتا تھا؟ مسجد کا جو اندرونی حصہ تھا وہ کیسا لگتا تھا؟ تو اس کا آنسر ہے اٹ از امبیلشڈ ود بلو ٹائلز، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اٹ ہیز بین امبیلشڈ یا اٹ ہیڈ بین امبیلشڈ، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اٹ واز امبیلشڈ، یہ سجایا گیا تھا ود بلو ٹائلز نیلی ٹائلوں کے ساتھ which gives its interior an attractive look، جو اس کے اندرونی حصے کو پرکشش ایک شکل دیتا ہے. تو نیلی ٹائلوں کی وجہ سے بیسکلی اس کا جو اندرونی حصہ ہے نا اٹ لکس ویری اٹریکٹیو بیکاز آف بلو ٹائلز. سو دس may be the very short and comprehensive answer that the interior of the mosque basically looks very attractive because of the blue tiles. So simple. Next ہے why do you think madrasa and hospice was part of masjid or mosque? وائی ڈو یو تھنک، آپ کیا خیال کرتے ہیں یا آپ کیوں سمجھتے ہیں مدرسہ اینڈ ہاسپس، مدرسہ اور محتاج خانہ واز پارٹ آف ماسک، وہ مسجد کا حصہ تھے، یہ ایسا کیوں تھا؟ تو اس کا آنسر ہے آئی تھنک دیٹ مدرسہ واز فار دی اسٹوڈنٹس، میرا خیال ہے کہ یہ جو مدرسہ تھا وہ اسٹوڈنٹس کے لیے تھا who came to get religious education، جو مذہبی مذہبی ایجوکیشن تعلیم گیٹ حاصل کرنے کے لیے، who came to get religious education، جو مذہبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے، while جبکہ ہاسپس جو محتاج خانہ تھا was for the needy and destitute، وہ کن کے لیے تھا؟ ضرورت مندوں اور محتاجوں کے لیے. نیکسٹ دیکھتے ہیں who constructed mosque صوفیہ، مسجد صوفیہ کس نے بنائی؟ it was constructed by an Ottoman caliph. آٹومن عثمانی کو کہتے ہیں، آٹومن امپائر جو خلافت عثمانیہ تھی. اٹ واز کنسٹرکٹیڈ، یہ تعمیر کیا گیا تھا بائی این آٹومن کیلف، کسی عثمانی خلیفہ کی مطلب کسی عثمانی خلیفہ نے اسے تعمیر کیا تھا. اینی ویز آج کا یہ تھا یونٹ نمبر 7. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس یونٹ کے کویسچنز اور آنسرز پر مبنی آج کا ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو میرے اس یوٹیوب چینل کی انفارمیٹیو، پروڈکٹیو، یوزفل ویڈیوز پسند آئے تو کائنڈلی میرے اس یوٹیوب چینل کو لازمی لائک کریں، سبسکرائب کریں. ایز اے ٹوکن آف اپریسیشن کمنٹس بھی کیا کریں
اور اپنے ڈیئر اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ. بائے بائے.